अस्सलाम वालेकुम जी। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे, हंसते मुस्कुराते होंगे, अपना बहुत सा ख्याल रखते होंगे और अपने से ज़्यादा दूसरों का भी ख्याल रखते होंगे। ये 12 रबीउल अव्वल की रात है और जो चावल भिगोए जा रहे हैं, चावल इसलिए रात को भिगो रहे हैं जी, सुबह फर्स्ट टाइम कस्टमर को देंगे चाहिए थी क्योंकि वो चाहता था कि जुलूस में वो देंगे बांटे। और ये सुबह सवेरे सवेरे का टाइम है जी और देंगे पकना शुरू हो गए माशाल्लाह से। बरकतों का दिन था जी, रहमतों का महीना भी चल रहा है तो माशाल्लाह से काम भी बहुत अच्छा था। तो आपके साथ मैंने कहा शेयर करता चलें। सुबह सुबह लकड़ी की डिमांड आ गई है जी कि लकड़ी ख़त्म हो रही है क्योंकि देखें जब चावल ज़्यादा पकते हैं तो लकड़ी ज़्यादा लगती है, इसलिए फिर लकड़ी लेने गए, लकड़ी वाले के पास पहुँचे हैं तो जितनी हमें लकड़ी चाहिए थी उसके पास उतनी नहीं थी। फिर भी जो उसके पास थी मैंने कहा वही डाल दो, तो इसमें डलवाने में बहुत टाइम लग गया। लकड़ी तो पहले उसने तोल ली, फिर थोड़ी बहुत ही काटी उसने और वो मुझे पूरी करके दी। तो फिर जी 4 मन लकड़ी में लेकर आया था वहाँ से और मैंने लानी 7-8 मन थी मगर इससे ज़्यादा मिली नहीं है मुझे। तो फिर ये वापसी भेजी कि आपको दिखाता चलूँ, ये लकड़ी है जी, वापस लेकर जा रहे हैं। और ये टाल है जी बिल्कुल यूरो मार्ट के साथ जो पंप है उसके बिल्कुल साथ में है। अच्छा रेट देते हैं, अच्छी लकड़ी होती है और अच्छे बंदे हैं जी। और ये देखें जा रही हैं जी सुबह सुबह, लक्ष्य अपने अपने आए हुए हैं क्योंकि अब हर जगह तो हम सप्लाई नहीं कर सकते, तो इसलिए अपने अपने देखें लेकर जा रहे हैं लोग। और ये जुलूस हमारे ही दुकान के पास से गुजरता है जी, जो हमारे गाँव में जुलूस होता है जी। और ये गाड़ियाँ भी जुलूस में शामिल हैं, तो मैंने कहा आपको ज़रा जुलूस का गाड़ियाँ भी दिखा दें और साथ में ये चावल और भिगोए जा रहे हैं क्योंकि साथ साथ देगें पक रही हैं और साथ साथ नई देगों के लिए सामान तैयार हो रहा है। और साथ साथ जो है वो अंदर से मसाले लगा रहे थे देगों को। ये मुर्गे की भी देगी हैं, उनका मसाला लग रहा है, ये मुर्गा तला हुआ है क्योंकि चावल में भी मुर्गा डलेगा और वैसे भी मुर्गा पकेगा। साथ में ये जी स्टॉक आया हुआ है बोतलों का, उसके बाद ये दूध का स्टॉक है जो कल हमने ऑर्डर लगाना है उसके लिए। ये पहले की चावल भिगोए हुए थे जी और ये देखें तकरीबन रेडी हैं। लोग टाइम तो दे देते हैं हमें 9 बजे का 10 बजे का, मगर आते ही 11-12 बजे हैं तो वो देखें पड़ी रहती हैं इधर ही। तो इसलिए गुजारिश ये भी है कि जैसा टाइम हो उस टाइम के मुताबिक दें। ये साथ में मुर्गे की तलाई भी जारी है जी, शाम को जो देखें हमने देनी थी ये उसके लिए है जी। उसके बाद ये एक रक्षा आया था, रक्षा तो बहुत बड़ा था माशाल्लाह मगर देख ही नहीं कि एक ही थी। उसके बाद जी ये एक और रक्षा था मतियाल शरीफ से, उधर से उनकी देखें थी, ये हलवा था माशाल्लाह और मीठे चावल थे। उसके बाद ये हलवा भी था सूजी वाला, 2 लोगों का था, थोड़ा थोड़ा था, 2-2 किलो, इसलिए हमने एक ही जगह इसको बना लिया ताकि जायका भी अच्छा आए और कस्टमर को एक जैसा हलवा मिले। ये ना हो के क्योंकि आस पास ही आस पड़ोस में था, इसलिए ये ना हो के वो कहे जी फलां को आपने अच्छा बना दिया और फलां को आपने अच्छा बना दिया, हमारा अच्छा नहीं बनाया। तो ये उस्ताद साहब जो है ना वो इसको अलग अलग कर रहे थे, दोनों तरफ बराबर ताकि तकसीम हो जाए। उसके बाद इसके ऊपर एक ड्राई फ्रूट्स वाला था और एक ड्राई फ्रूट्स के बगैर था। उसके बाद ड्राई फ्रूट डाले गए हैं और ये देखें आप लुक है अच्छी, कड्डी हलवा माशाल्लाह तैयार हुआ है। उसके बाद ये जी अब्दुल्ला आ गया था रक्शा अपना लेके और इसको मतियाल भेजना था क्योंकि ये वक्त कम था और मुकाबला सख्त था, इसलिए रक्शा भी हमने अपना भी मंगवाया था और लोगों के भी थे। और ये जी बचियाल शरीफ जा रही है जी देख माशाल्लाह से। और ये जी मैंने अपनी गाड़ी लोड कर लिया, मैं जा रहा हूँ अपने गाँव। अपने गाँव अगर देखे हो तो मैं खुद ही उतार आता हूँ क्योंकि अपने गाँव ना तो किराया लेते हैं और ना इतनी देर लगती है, इसलिए अपने गाँव खुद ही देखें छोड़ आते हैं। और ये आपको अपनी गलियों का मंजर दिखा रहे हैं माशाल्लाह, बच्चों ने बहुत अच्छी सजाई हुई है जी और बहुत प्यारी लग रही है। ऊपर से ऐसे दिन हो ना तो ये सफाई भी हो जाती है गलियों की, तो इसलिए ज़रा साफ साफ गलियां लग रही हैं। ये राजा सफीर साहब के घर में ला था जी, तो उसकी देखे देने जा रहे हैं तो आपको साथ साथ अपने गाँव के मंजर भी दिखा देंगे जी। और ये राजा सफीर का घर है सामने, मस्जिद का व्यू इधर से बहुत प्यारा आ रहा था माशाल्लाह। जब जब मीनार पूरा तैयार हो जाएगा जी तो माशाल्लाह बहुत प्यारा लगेगा। ये राय साकब साहब की बहुत बहुत मेहरबानी है, अल्लाह उनको जज़ाए खैर दे के उन्होंने इतना अच्छा काम में पैसे लगाए और अपना कीमती वक्त भी दिया। तो ये राय साकब साहब बना रहे हैं जी, जानी मानी शख्सियत है, सियासी समाजी शख्सियत है, वो ये मीनार तमीर करवा रहे हैं जी अपने खर्चे पे। और उसके बाद जी मैंने एक और गाँव में जाना था जो ढोक है पास ही अपर मोड़ा के, उधर देखे उतरने जानी थी तो मैंने कहा आपको थोड़ा सा और दिखाएं। ये सामने मस्जिद है जी, वो बड़े गांव वालों की मस्जिद है जी माशाल्लाह, बहुत प्यारी मस्जिद है। रात को जब इस पे लाइटिंग होती है तो बहुत प्यारी लगती है। उसके बाद ये हमारे
گاؤں کے اندر دربار ہے جی، اب مجھے اس کا نام تو صحیح طرح نہیں پتا، چلے نیکسٹ ٹائم کبھی آپ کو دکھائے تو اس کا نام بھی پتا کر کے دیں گے۔ یہ جی ہم بڑے گاؤں سے ہوتے ہوئے اوپر پرموڑے والی کی جانب جا رہے ہیں جی، تو یہ بھی میں نے کہا آپ کو ذرا گلیاں دکھا دیں۔ تو جی یہ موڑا ملکم پہنچ گئے ہیں، راجہ قدیر صاحب کے گھر ہم نے دیگیں اتارنی ہیں، ان کے سالانہ تھا ان کے والدین کا۔ تو ان کے دو گھر ہیں، دو طرف ان کی کوٹھیاں، ایک پرانی والی ایک نئے والی ہے، تو میں پہلے پرانی والی کی طرف جا رہا تھا، چلا گیا تھا، تو جو کہ ہمارے سے غلطی ہو گئی تھی، تو ادھر پہنچا تو ان کے گھر والوں نے بتایا جی نہیں وہ جو نئی والی کوٹھی ہے اس کی طرف آپ نے جانا ہے، تو اس کی طرف جانے کے لیے ہمیں دوسرا راستہ اختیار کرنا تھا، تو وہ بھی آپ کو ساتھ ساتھ دکھاتے جائیں گے۔ تو یہ جی اپنے منزل مقصود پہ پہنچ گئے راجہ قدیر صاحب کے گھر ہم، تو یہ جی ان کے گھر دیگیں اتار دیں، پھر جی جناح آبادی میں نے دیگ اتارنی تھی، تو میں نے کہا آپ کو جناح آبادی دکھا دیں گے جی۔ بوائز ہے جی چاری بنگیال جی، اور اس کے ساتھ ہے جناح آبادی۔ جناح آبادی میں جی دیگ اتارنی تھی، میں نے چاولوں کی جی ادھر ملا تھا مزمل بھائی صاحب کے گھر، تو یہ میں آپ کو جناح آبادی کا دکھا رہا ہوں۔ یہ گورنمنٹ کی طرف سے پلاٹ الاٹنگ ہوئی تھی، ساتھ ساتھ محلے کے پلاٹ ہیں، اس میں سب سے اچھی بات یہ ہے کہ ہر پلاٹ کو گلی لگتی ہے، اور بہت اچھا یہ انفراسٹرکچر ہے ادھر۔ ادھر بیسیکلی بہت چھوٹے سے گھر ٹھیک رہتے ہیں، صاف ستھرے چھوٹے سے صاف کرنا، مینٹین کرنا گھروں کو، اور باقی چیزیں جو ہوتی ہیں وہ ایزی رہتی ہیں، اس لیے یہ بہت اچھی سوسائٹی ٹائپ ہے ایک، اور اس کو جناح آبادی بھی کہتے ہیں، اور پلاٹ بھی ہماری طرف اس کو بولا جاتا ہے۔ اس کے بعد جی یہ ہوا کہ شام کی دیگیں تھی، وہ بھی تیار ہو رہی تھی، ماندر جا رہی تھی دیکھیں، اور کل کے لیے جو مرغا تھا وہ بھی فرائی ہو رہا تھا۔ کل شادی کا آرڈر تھا، اس لیے مرغا آج فرائی کرتے ہیں، اگلے دن جب بھی شادی کا آرڈر ہوتا ہے تو مرغا ایک دن پہلے فرائی کرنا پڑتا ہے۔ بہت زیادہ گرمی ہو تو پھر فرائی نہیں کرتے، جب موسم ایسا ہوتا ہے ٹھیک ہوتا ہے تو پھر کر لیتے ہیں۔ یہ جی آندھی چل رہی تھی بہت تیز، تو ساتھ میں ہمیں کناتیں لگانی پڑے، اور یہ جی اس کے بعد کا منظر ہے، چاول ابھی بھی بھیگے ہوئے ہیں کیونکہ شام کو بھی کچھ دیگیں تھی، اور ایک جگہ مہندی بھی تھی اور اس کی بھی دیگیں دینی تھی، تو استاد صاحب اس کے لیے بھی مسالے لگا رہے تھے، تو یہ سارا یہ مرغا صاف ہو رہا ہے جی، مرغے کو تلنے کے بعد صاف بھی کیا جاتا ہے۔ اس کے بعد جی میں چلا گیا ایک اور جگہ پہ دیگیں اتارنے کے لیے، درس تھا وہاں پہ، محفل میلاد تھی، یہ گنگریلا کے پاس، گنگریلا جو گاؤں ہے اس کے پاس تھا جی۔ تو یہ راستے میں بہت خراب ہوئی ہوئی ہے، روڈ بہت خراب ہوئی ہوئی ہے جی، مکہ کے لیے بھی جی یہ بہت مشکلوں کا باعث ہے، مگر یہ تھا کہ شام کا وقت تھا، اچھی ہوا چل رہی تھی، سورج بھی ڈال رہا تھا، تو بہت پیارا منظر تھا۔ میں نے پھر نماز بھی یہاں پہ ہی ادا کی اور ساتھ میں دیگیں بھی اتاری۔ پھر جی یہ رات کا منظر ہے، چاند بہت پیارا لگ رہا تھا، تو میں نے کہا ذرا کیپچر کریں، مگر غریب موبائل ہے نا تو یہ آ رہی نہیں تھا، اوپر سے گاڑی کی سکرین بھی بہت گندی تھی، پھر بھی میں نے کوشش کی جو ویڈیو بنا سکا آپ کے لیے ویڈیو بناؤں۔ یہ ہماری مسجد ہے جی، جامعہ مسجد، جمعہ بھی یہیں پہ پڑھا جاتا ہے، تو اس میں لائٹنگ ہوئی ہوئی تھی، وہ بھی میں نے کوشش کی کہ آپ کو تھوڑی بہت ہی دکھائیں۔ یہ بڑے گاؤں کی مسجد ہے، اور یہ ہماری گلی ہیں جی سجی ہوئی۔ تو جی اس بہت لمبا ہو گیا تھا ولاگ، تو اس ولاگ کو یہیں پہ اینڈ کرتے ہیں، ابھی اور بھی کام تھا مگر میں نے کہا وہ رہنے دیتے ہیں آپ کو دکھانے سے، تو انشاءاللہ جی نیکسٹ ولاگ تک کے لیے مجھے اجازت دیں، مجھے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، لائک کر دیں، اور میرے ساتھ بنے رہیں، تب تک کے لیے جی اللہ حافظ، اپنا بہت خیال